17 जुलाई मुकामी होटल में एक इजलास बसिलसिले ये चाइना ट्रेड के हवाले से, चाइना ताजिरों के हवाले से और हमारे जो कि माशियत में रीढ़ की हड्डी का हैसियत रखता है, उस हवाले से एक नशिस्त हो गई, जिसमें मैं नईमुद्दीन सुलेमान मरकज़ी नायब सदर मरकज़ी अंजुमन इमामिया गिलगित बल्तिस्तान नुमाइंदगी करते हुए पूरे मैंडेट के साथ, पूरे उससे अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए इन हालात को समझने के लिए यहाँ कॉन्फ्रेंस में शरीक था। पूरी मिल्लत की नुमाइंदगी करते हुए मैंने आज इनके इस एहतजाज की तरफ जाने वाले इशू को बिल्कुल 100% सही तस्वुर करते हुए मरकज़ की जानिब से भरपूर ताउन का मैं आइंदा देता हूँ। ये जो भी कहेंगे, जहाँ भी कहेंगे, मरकज़ी अंजुमन इमामिया इनके साथ शाना बशाना खड़ी रहेगी। इसमें चूँकि 21 तारीख तक चंद दिन अभी बाकी हैं, तो मेरी इंतज़ामिया और इनके साथ जो इनके ये डिमांड कर रहे हैं वो इदारे, वो अफराद हैं, उनसे भी गुजारिश होगी कि इन 2 दिनों के अंदर इनके मसाइल हल करें। अगर आपको इसमें कोई हमारी नुमाइंदगी की ज़रूरत है तो हम भी इंशाअल्लाह आपके साथ ताउन करेंगे, ताकि ये इलाका अमन अमान का जो इसमें एक अंसुर है वो कायम रहे, किसी ला एंड ऑर्डर सिचुएशन की तरफ न जाए। बिलफार अगर सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि इनके जो डिमांड है जेन्युइन डिमांड है, जायज़ डिमांड है, जो कि इनका हक भी है, अगर इन पर अमल नहीं होता है तो मरकज़ी अंजुमन इमामिया गिलगित बल्तिस्तान इनके शाना बशाना खड़ी रहेगी। मकामी होटल पे जो कॉन्फ्रेंस हमारे ताजिर बरादरी की तरफ से, पाक चाइना ताजिर जो इत्तेहाद कमेटी है उसकी तरफ से जो मुनक़िद हुआ, उसमें तंज़ीम अहल-सुन्नत वल जमात की तरफ से नुमाइंदगी करते हुए मैं हाज़िर हुआ और हमने पूरा जो इसका माजरा है वो देख लिया और ख़ुद कानों से सुन भी लिया। और जो इनकी डिमांड्स है वो यकीनन काबिल तारीफ़ भी हैं और काबिल हक़ हैं कि उनको माना जाए, कोई नाजायज़ इनकी डिमांड नहीं है। तो इसलिए बहैसियत डिप्टी जनरल सेक्रेटरी तंज़ीम अहल-सुन्नत वल जमात और तंज़ीम का वफ़द और नुमाइंदा होते हुए मैं इनकी जो डिमांड्स है उनकी हम भरपूर हिमायत करते हैं और हुकूमत से और इदारों से मुतालिबा करते हैं कि जो हमारे पास रोज़गार का एक ही सुराख है, एक ही ज़रिए है गिलगित में, मुलाजमत के अलावा जो हमारे पास तिजारत है वो सिर्फ़ चाइना बॉर्डर की तिजारत है, उसको ख़राब ना करें। और यहाँ पर जो ताजिरों की जो डिमांड्स है सेल टैक्स और इनकम टैक्स के हवाले से, तो इस हवाले से जो इनके डिमांड्स हैं हम उनकी भरपूर हिमायत करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान को टैक्स फ्री जोन करार दिया जाए और यहाँ के मकामी जो हमारे ताजिर हैं उनकी आबादकारी में हुकूमत अगर ताउन नहीं कर सकती है तो कम अज़ कम इनमें रुकावटें न डाले। हम ये मुतालिबा करते हैं और डिमांड करते हैं। और साथ ही में जो 21 तारीख की जो इनके एहतजाज की डेड लाइन दी है, तो हम हुकूमत से, आला हुकाम से और इदारों से ये डिमांड करेंगे, खुसूसन वज़ीर आज़म पाकिस्तान से जो हाई फोरम है, सदर पाकिस्तान से या चेयरमैन एफबीआर से, कि वो इन मामलात को फिलफुल हल करे। 21 तारीख से पहले इनके मुतालिबात को हल करके इसको इंतशार की तरफ जाने न दे। अगर बिलफरस इनके मुतालिबात हल नहीं होते हैं, 21 तारीख ऐसी आ जाती है और इनके मशावरत के लिए कोई कमेटी हुकूमत तश्कील नहीं देती या कोई हल नहीं निकलता, तो तंज़ीम अहल-सुन्नत वल जमात इंशाअल्लाह ताजिर इत्तेहाद के साथ पुश पे खड़ी रहेगी, बल्कि इंशाअल्लाह इनसे एक कदम आगे रहेगी, पीछे नहीं हटेगी। मैं कामरान गाजी इस्माइली रीजनल काउंसिल के एक नुमाइंदे की हैसियत से आज इस कॉन्फ्रेंस में शरीक हुआ था और हमने जैसे हमारे साहिबान ने पहले बात की है, मैं उसी को जो है ना मनोवन तस्लीम करता हूँ और ये बात हम एग्री करते हैं कि जो भी जायज़ डिमांड्स आज इस फोरम पे रखे गए हैं, हम एज आ इस्माइली रीजनल काउंसिल उसकी भरपूर हिमायत करते हैं और इंशाल्लाह हम ताजिर बरादरी का हमेशा साथ देंगे, साथ देते रहे हैं और साथ देते रहेंगे इंशाल्लाह। और जो भी जायज़ डिमांड्स हैं उसको हम भी गवर्नमेंट के आला रियासती इदारों से हम अपील करते हैं कि इनकी गुजारिशात पे अमल किया जाए और जल्द अज़ जल्द इनको अपने कारोबार के साथ जो ये मुंसलिक एक्टिविटीज़ थे इनको जल्द शुरू करने में इनकी हेल्प की जाए रियासती इदारों की तरफ से। और हम भी उम्मीद करते हैं कि ये 21 तारीख की जो कॉल इन्होंने दी है, हम भी उम्मीद करते हैं रियासती इदारों से कि वो इस 21 तारीख तक इस पे इनके मसाइल हल करके इंशाल्लाह इस कॉल को आगे फॉरवर्ड करने की जो है ना वो नौबत नहीं आएगी। हम उम्मीद करते हैं अगर ये नौबत आ गई तो हम भी इन कारोबारी हजरात का हमेशा साथ देते रहें और हमेशा साथ देंगे। इनके बुनियादी जो डिमांड थे कस्टम के, अपना स्विफ्ट बॉर्डर के सीढ़ी के हवाले से और कस्टम जो भी ड्यूटीज़ हैं टैक्सेस के हवाले से, तो गिलगित बल्तिस्तान के मारूज़ी हालात के मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि कानून भी हमें इजाज़त देती है कि यहाँ पे जितने भी टैक्सेस है जो एक मुतनाज़ा इलाके में लागू नहीं हो सकते हैं, उन टैक्सेस के ख़िलाफ़ आज का जो एहतजाज थी, इनका जो वो था जलसा था, इसकी हम भरपूर हिमायत करते हैं। और आइंदा इस तरह के जो मामलात होंगे
ان کے احتجاجی دھرنے، ان کے جو آگے جو آنے والے جو ان کے کال ہوں گے، ان کی بھرپور ہم حمایت کریں گے اور ان کے ساتھ بھرپور ہم کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ میں اشفاق احمد، وائس پریزیڈنٹ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اور پریزیڈنٹ گلگت بلتستان چیمبر آف کامرس آپ سے مخاطب ہوں۔ جیسا کہ ہمارے معززین نے فرمایا، آپ کو بتا دیا کہ جو ایف بی آر کی جو ظالمانہ پالیسیز جو جی بی کے اندر گزشتہ 15 سالوں سے لاگو ہیں، اس کے خلاف ہمارے ٹریڈرز، ہمارے جو کاروباری حضرات تنگ آمد بجنگ آمد روڈ پہ آنے کے لیے تیار ہوئے ہیں۔ ہم ان کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، اور یہ جو غلط پالیسیاں جو ایف بی آر لے کے آ رہا ہے، یہ صرف جی بی کے اندر پورے پاکستان میں ان کے خلاف اس وقت فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس نے 19 جولائی سے انہوں نے اعلان کیا پورے پاکستان میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگا۔ اگر یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے، 21 تاریخ کو ان کے مطالبات پہ عمل درآمد نہیں ہوتا ہے ایف بی آر کی طرف سے، یہ ظالمانہ اقدامات اگر جاری رہیں، تو پھر ہم اس احتجاج کو متصل کریں گے فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس سے، اور پورے پاکستان میں ہمارے اس احتجاج کو ہم بڑھانے پہ حق بجانب رہیں گے۔ اور ہم چھوٹے جو ہمارے تاجر اتحاد ایکشن کمیٹی ہے، ان کا بھرپور حمایت کرتے ہیں، اور 21 تاریخ سے پہلے جو متعلقہ ادارے ہیں وہ اس پہ غور کریں، اس پہ غور و خوض کے بعد کوئی حل کی طرف جائیں۔ ادروائز پھر لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو جائے تو پھر وہی ادارے ملوث ہوں گے جو یہ کام خراب کرنا چاہتے ہیں۔ تمام ہمارے گلگت بلتستان کے شیعہ، اسماعیلی، سنی، اہل سنت برادر، تمام سیکٹ کا جو ہے نا اس میں حمایت کا وجوہات کچھ اس طرح ہے کہ ہر گھر، ہر فرد، ہر محلہ اس سے متاثر ہوا ہے۔ تقریباً عرصہ دراز سے جو مجھے کچھ دینے کی بجائے بیک ورڈ ایریا میں، بجائے اس کے جو مجھے حاصل ہے کنسٹیٹیوشنلی، وہ بھی مجھے میرا گلا دبا کے مجھ سے لیا جا رہا ہے۔ تو لہٰذا جس نے بھی اس سے بینیفٹس اٹھائے ہیں پاکستان بننے سے اب تک، اور ہمیں اسٹون میں ایج میں رکھ کے جس طریقے سے ہماری استحصال ہوئی ہے، اب وقت آ گیا ہے، اب ایف بی آر نے خود سے اس میکنزم کو انٹروڈیوس کیا اور لوگوں کو روڈ پہ لانے پہ مجبور کیا ہے۔ اب یہ بتایا جائے گا، اور کل ہم پوچھیں گے 21 تاریخ کے بعد، 21 تاریخ لاسٹ ڈیڈ لائن ہے، اور جو پہلے 8 سے 10 دن پہلے بتایا گیا ہے ایف بی آر کو، تو لہٰذا اس دن جو ہے پھر ان کے لیے میرے خیال میں بہت مشکل ہوگا، اور اس میں پورے گلگت بلتستان سے تمام سیکٹ کے لوگ، تمام یعنی کہ سسٹم سے جڑے ہوئے لوگ، چاہے وہ سیاسی ہو، مذہبی ہو، جو بھی ہو، سب اٹھ کھڑے ہوں گے، اور اس وقت ان کے لیے میرے خیال میں بہت مشکل ہوگا۔ اور انہوں نے مذاق سے اور ڈیلے ٹیکٹس سے، تو انہوں نے جس طریقے سے عرصہ دراز سے اس کو جو ہے نا مشکلات میں ڈالا ہے، اور کچھ جو ہمارا اسٹیکٹ کنسائنمنٹس ہے پچھلے سال سے، ہم نے بارہا بتایا ہے، اگر ان کی پالیسی چینج ہوتی تو اس حساب سے ہمیں بر وقت اطلاع دیا جاتا ہے، بجائے اس کے کہ اپنے سٹاف کو بچایا اور ہمارے لوگوں کو کورونا داس کٹہرے تک لایا ہے۔ تو ہم بھرپور مطالبہ کریں گے اسی یعنی کہ کروڑ کے حوالے سے، جو ادارے کے ہیڈ ہیں ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے، اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور ہمارے لوگوں کو پر جو ایف آئی آرس ہے ان کو فور ختم کیا جائے، اور ہم سے کس پیرامیٹر میں کون سا کنسٹیٹیوشنل آرٹیکل ہے، کون سا ایس آر او نمبر ہے جس کی وجہ سے سیل ٹیکس اور انکم ٹیکس مجھ سے لیا جا رہا ہے، اور خود اپنے لیے من پسندوں کو نوازنے کے لیے گرین اور یلو چینل، اور جبکہ میں ریڈ چینل پہ کام کرتا ہوں، ریڈ چینل پہ ایس آر او 499 امپلیمنٹ ہوتا ہی نہیں ہے، میرا تمام کنسائنمنٹ ایگزامن ہوتا ہے 110%، اور اس کے اوپر کسی بھی مس ڈکلیریشن کا متحمل نہیں ہوتا ہے۔ تو اب انہوں نے کھودا ہے، تو اب کھودائی میں یا وہ گریں گے یا ہم گریں گے، یہ 21 تاریخ کے آخری دن ہے، اس دن کے بعد دیکھا جائے گا، اور اس کے پیچھے پوری قوم کھڑی ہے، اور ان کو اس دن جو ہے نا اپنا لوہے کا چنے چبوائیں گے انشاءاللہ۔ منظور عالم، سینئر وائس پریزیڈنٹ حمزہ چیمبر، چائنا ٹریڈ کے جو بھی مسائل ہیں، حمزہ چیمبر آپ سب کے ساتھ کھڑی ہے، اور اس ایشو میں ہم خود بھی اس مسئلے میں پھنسے ہوئے۔ انشاءاللہ جو بھی 21 تاریخ کو سٹینڈ ہوگا، حمزہ چیمبر اس پروٹیسٹ کی بھرپور حمایت کرے گی۔ ان کا جو فیصلہ ہے 21 تاریخ کو، انہوں نے یا تو دھرنا دینا ہے یا تو احتجاج انہوں نے ریکارڈ کروانی ہے، اور شاید یہ کہ ان کے مطابق پہ بہت آگے لمبا چلے گا۔ ہم ان کے اس فیصلے کی بھرپور تائید اور حمایت کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم گزارش کرتے ہیں ریاست پاکستان سے، حکومت پاکستان سے، چونکہ ریاست ماں ہوتی ہے، اور یہ یہاں کے افراد اور یہاں کے تاجر آپ کے بچے ہیں۔ ماں کبھی بھی اپنے جو ہے بچوں کے ساتھ زیادتی نہیں کرتی ہے۔ گلگت بلتستان ایک متنازع خطہ ہے، یہاں پہ جو فیور دیا جا سکتا ہے اس خطے کے باسیوں کو، تو وہ ہمارا پرزور مطالبہ ہے کہ ان کے تجارت کے حوالے سے وزیر اعظم پاکستان، صدر پاکستان، ایف بی آر کے چیئرمین، اور جتنے بھی اس کے الائٹ جو ادارے ہیں، ان سے ہماری دستبستہ گزارش ہے کہ گلگت بلتستان ایک امن کا گہوارہ ہے، اس کو اس تجارت کی وجہ سے یہاں کے جو ہے لوگوں کے پیٹ کاٹ کے یہاں پہ بدامنی نہ پھیلایا جائے، تو لہٰذا ان کے جتنے بھی جائز ان کے حق ہے، حقوق ہے، ان کو فل فور
قبول کر کے ان کو دیے جائے.